बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अपना और अपनी फैमिलीज़ का भी ख्याल रख रहे होंगे। तो डियर स्टूडेंट्स, हमारे प्रीवियस वीडियो में जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो आर्बिट्रेशन है, जो चैप्टर नंबर 12 है, और ये सेक्शन डील कर रहा है 151, 151 और 151 से लेकर 160 तक। प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि आर्बिट्रेशन क्या होता है, उसका बैकग्राउंड क्या है, और उसके बारे में हमने उसके बाद इंट्रोडक्शन में सेक्शन को हमने डील किया, पढ़ा, समझा, और उसके बाद हमने बात की सेक्शन 151 के ऊपर कि आखिर आर्बिट्रेशन की जो इख्तियारात हैं वो किस किस को हासिल हैं और वो कौन आर्बिट्रेशन का जो हुक्म है वो नामजद कर सकता है, यानी कि सालसी को सुपुर्द करने का जो इख्तियार है वो किसके पास है। उसके बाद हमने सेक्शन 152 देखा। 152 में हमने बताया था कि रेफरेंस कैसे बनाएगा, टाइम फ्रेम कैसे सेट करेगा, उसके बाद वो कितने पार्टीज़ को नॉमिनेट करेगा और वो मैक्सिमम यानी कि जो है वो एक रखेगा और 2 से ज़्यादा सीट नहीं होना चाहिए। उसके बाद आज हम जो डिस्कस करेंगे वो होगा सेक्शन 153। जी हाँ, सेक्शन 153 को आज हम डिस्कस करने वाले हैं, जो बताएगा नॉमिनेशन ऑफ आर्बिट्रेटर्स, यानी आर्बिट्रेटर की नॉमिनेशन कैसे की जाएगी, किस सेक्शन के तहत की जाएगी, वो आज हम इसको डिटेल के साथ बताएंगे इंशाल्लाह। तो बच्चों, सबसे पहले मेरा जो YouTube चैनल है इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आप सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और मुझे कमेंट्स भी दें, ताकि मुझे पता चल सके कि स्टूडेंट्स कितने दिलचस्पी ले रहे हैं इसमें। तो बच्चों, आप जब इनको लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, तो इससे हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। तो आज हम जो सेक्शन डिस्कस करने वाले हैं वो है सेक्शन 153। अब सेक्शन 153 बताएगा कि नॉमिनेशन ऑफ आर्बिट्रेटर्स, यानी आर्बिट्रेटर काउंसिल को कैसे नामजद किया जाएगा, ये हम डिस्कस करने वाले हैं। कोई ज़्यादा मुश्किल बात नहीं है, बड़ी सादा से लफ्ज़ों में वो बताएगा और मैं कोशिश करूँगा कि इसको सादा से सादा लफ्ज़ों में आपके सामने पेश कर सकूं, ताकि आप इसके कॉन्सेप्ट को आराम से समझ सकें। तो चलिए हम पढ़ते हैं। सबसे पहले पॉइंट 1 में वो क्या कहता है कि व्हेन एन ऑर्डर ऑफ रेफरेंस हैज़ बीन मेड, ईच पार्टी मे नॉमिनेट द नंबर ऑफ आर्बिट्रेटर्स स्पेसिफाइड इन द ऑर्डर and the revenue officer shall nominate one other arbitrator. Point 2 में क्या कहते हैं, the revenue officer may for reasons to be recorded by him make an order disallowing any nomination made by either party and requiring the party to make another nomination within a time to be specified in the order. An order under subsection 2 shall be final. जी, तो सबसे पहले लाइन में वो ये कहता है, पॉइंट 1 में वो कहता है कि डिस्प्यूट को सॉल्व करने के लिए रेवेन्यू ऑफिसर ने अपने किसी हुक्म के जरिए कोई रेफरेंस जो है आर्बिट्रेटर की तरफ भेज दिया हो, तो हर फ्री के लिए ज़रूरी है कि वो हुक्म के मुताबिक अगर उसे जितने भी बंदे का कहा गया हो, भले 1 है 2 है, जितने भी कहा गया, क्योंकि 2 से तो ज़्यादा सीट कर नहीं सकते, वो प्रीवियस वीडियो में हम पढ़ चुके हैं, तो वो लोगों की नॉमिनेशन कर देगा और अपनी तरफ से वो सालिस मुकर्रर करेगा और उनकी एंट्री रेवेन्यू ऑफिसर को दे देगा। अब क्या होगा जी, बाद में फिर रेवेन्यू ऑफिसर जो है वो अपनी तरफ से एक सालिस जो है वो मुकर्रर कर देगा। ये पॉइंट 1 में बता देगा। फिर से समझिए, सबसे पहले वो डिस्प्यूट को सोल्व करने के लिए क्या करेगा जी, अपने हुक्म के जरिए कोई रेफरेंस जो है आर्बिट्रेटर की तरफ भेज देगा। उसके बाद जब फ्री को नुमाइंदे को मुकर्रर कर दिया जाएगा, वो 1 हो या 2 हो, फिर क्या है जी, वो उनकी एंट्री रेवेन्यू ऑफिसर को भी दे देगा। रेवेन्यू ऑफिसर अपनी तरफ से एक सालिस जो है वो मुकर्रर कर देगा कि भाई ये हमने इसको मुकर्रर कर लिया है आर्बिट्रेटर के लिए। पॉइंट 2 में वो ये कहता है कि अगर रेवेन्यू ऑफिसर, यानी कि वो इख्तियारात बताते हुए वो कह रहा है कि रेवेन्यू ऑफिसर जो है ये इख्तियार हासिल रखता है कि किसी शख्स को बतौर सालिस नामजद किया गया है,
اس کی نامزدگی کو منسوخ بھی کر سکتا ہے اور وہ ایکسیپٹ بھی کر سکتا ہے. یعنی کہ اگر وہ بہتر سمجھتا ہے ریونیو آفیسر کہ جو یہ پارٹی اے ہے، مثال طور اے اینڈ بی دو پارٹیز ہیں، 2 فریقین ہیں، اب وہ یہ سمجھتا ہے یہ اے جو فریق ہے یہ کمپیٹنٹ نہیں ہے، اہل نہیں ہے، ایلیجیبل ہی نہیں ہے، اس کو نو ہاؤ کا ہی نہیں پتا، اس کو معاملے کے مدعے کا ہی نہیں پتا، یہ کیا بطور ثالث کردار ادا کرے گا، تو وہ اس کو کیا ہے جی منسوخ کر کے کوئی دوسرا بندہ بھی نامزد کروا سکتا ہے. تو جس بھی فریق کے بندے کی نامزدگی منسوخ کی جائے گی تو پھر وہ مقرر ٹائم کے اندر اپنا نیا بندہ بھی نامزد کروائے گا. مثال کے طور پہ میں پہلے بتا چکا ہوں، 2 بندے تھے، 2 لوگوں کو نومینیٹ کیا گیا، اب ان میں سے کوئی ایک ہی چننا تھا. اب کیا ہے جی ریونیو آفیسر سمجھتا ہے کہ یہ جو فریق اے ہے یہ ٹھیک نہیں ہے، سوٹیبل نہیں ہے. اب سوٹیبل کیوں نہیں ہے؟ وہ کسی بھی ذریعے سے ہو سکتا ہے، یا تو اس کو بالکل اس کا کوئی نو ہاؤ ہی نہیں پتا ہو، یا وہ اسے متعلقہ ہی نہ ہو. پھر کیا ہے جی وہ کہتا ہے جی پھر وہ جو مقرر کردہ ٹائم ہے وہ اس کے اندر ہی اپنے نیا بندہ جو نامزد کروائے گا اور کرنے کا پابند بھی ہوگا، باؤنڈ ہے وہ. اچھا، اس کے بعد پوائنٹ 3 میں آئیے. پوائنٹ 3 میں وہ کیا کہتا ہے جی؟ پوائنٹ 3 میں وہ کہتا ہے کہ سب سیکشن 2 بتائے گا اس کا کہ اگر کسی شخص نے یا کسی فریق کو جو ثالث تھا اس کی نامزدگی اگر منسوخ ہو جائے تو پھر کیا ہوگا. کویشچن تو یہ پیدا ہوتا ہے نا کہ اگر منسوخ ہو گیا تو پھر ظاہر سی بات ہے مقرر ٹائم کے اندر اس کو نیا ثالث مقرر کرے گا. تو نئے ثالث کا جو نومینیشن آرڈر ہے وہ حتمی ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ ابھی وہ کہے گا جی نہیں اب ہم اس کو نہیں مانتے، وہ اس کے ہر حکم کو ماننے کے وہ پابند ہوں گے فریقین. یہ ہے سیکشن 153. اس کے بعد ہم ڈسکس کرنے والے ہیں سیکشن 154 سوری. اب کیا ہے جی سبسٹیٹیوشن آف آربیٹریٹر بائی پارٹیز. اب وہ کہتا ہے سادہ سی الفاظ میں کہ if an arbitrator nominate by a party dies, desires to be discharged or refuse or become incapable to act, the party may nominate another person in his stead. یعنی سمپل سی بات ہے، اب اگر کوئی آربیٹریٹر اگر منسوخ ہو گیا ہے تو کیا ہے جی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ اس کو جو کیپیبل ہو، ٹھیک ہے، اس کو وہ پارٹی اس کو دوبارہ نومینیٹ کر سکتی ہے کسی دوسرے بندے کو. اس میں کوئی بڑی بات نہیں بتائی گئی. سمپل وہ یہی کہتا ہے کہ مثال کے طور پہ کوئی نیا ثالث جو ہے آپ مقرر کر دیتے ہیں، ان میں سے اگر کوئی ثالث یعنی کوئی 2 ثالث مقرر کیے گئے ہیں، ان میں سے کوئی ایک فوت ہو جاتا ہے، مان لو 1 منٹ کے لیے فوت ہو جاتا ہے یا انکاری ہو جاتا ہے، وہ یا آنے سے انکار کر دیتا ہے یا وہ کیپیبل ہی نہیں ہے، تو کیا ہے جی تو ایسا بندہ نومینیٹ کر دیا جائے گا جس بندے کو کسی معاملے کا پتہ ہی نہیں ہوگا. ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ جس کا معاملے کا پتہ ہی نہ ہو اس کو کیسے نومینیٹ کیا جا سکتا ہے. سوری، یعنی وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس کو نومینیٹ کیا جا سکے. تو معاملے کو اچھے سے لک آفٹر کرنے کے لیے یعنی متعلقہ فیلڈ سے ہی لیا جائے گا بندہ فریقین کو. اور سیکشن 154 کے تحت وہ کوئی نیا ثالث مقرر کرنا چاہتے ہیں، وہ جو سا بھی کرنا چاہتے ہیں وہ مقرر کر سکتے ہیں، لیکن کسی ایسے فریق کو بطور ثالث نہیں نامزد کر سکتے جو نہ ہو اس فیلڈ سے ہو، نہ ہی وہ اس کو نو ہو پتا ہو، یعنی کہ وہ متعلقہ ہی نہ ہو. بس اس سے زیادہ اس میں کچھ نہیں بتایا گیا. اب آئیے آپ سیکشن 155 میں. اچھا 155 بڑا سمجھنے والا ہے، ذرا تھوڑا سا ٹیکنیکل بھی ہے، اسے آپ ذرا توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں گے. سیکشن 155 ہے نومینیشن اینڈ سبسٹیٹیوشن آف آربیٹریٹر بائی ریونیو آفیسر. اب کیا ہے جی if any of the following case namely if either of the parties fails. چلیں ہم اسے تھوڑا برائٹ کر لیتے ہیں، کلر چینج کر لیتے ہیں تاکہ آپ کو سننے میں آسانی ہوگی. جی اب یہ بلیک کر دیا میں نے تاکہ آپ اس کو آسانی کے ساتھ دیکھ سکیں گے، اور اگر کوئی مسئلہ ہوگا تو آپ مجھے بتا دیں گے.
लीजिए, हम इसे ये ठीक कर लिया था, ये लेंगे थोड़ा सा और बड़ा कर दिया। जूम करने से ये है कि आप आसानी के साथ इसको देख लेंगे। चलिए अब देखते हैं कि ये क्या कितना मज़ीद जूम किया जा सकता है। कोशिश करेंगे कि जूम उतना हो कि जितना आप आराम से इसको देख सकें। जी मेरे ख्याल से अब ये आपको समझ में आ जाएगा, आप इसे पढ़ भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। ये सारी तैयारी आपने देखा होगा कि मैं आपकी आसानी के लिए ही करता हूँ। हमेशा से मेरी कोशिश ये होती है कि समझने वाला है उसको हर लेवल पे आके समझाया जाए, उसके लिए आसानी इतनी पैदा की जाए कि वो बात को आसानी के साथ समझ ले। चलिए जी अब हम यहाँ पे कंप्लीट कर लिया, अब हम इसको दोबारा पढ़ते हैं। तो पॉइंट ए है, इफ़ ईदर ऑफ द पार्टीज फेल्स टू नॉमिनेट। अब कोई पार्टी है उसको नामजद करने में अगर वो फेल हो जाती है, नाकाम हो जाती है, फिर क्या होगा जी, एन आर्बिट्रेटर अंडर सबसेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 153 विद इन द पीरियड फिक्स्ड इन द ऑर्डर ऑफ रेफरेंस। यानी कि अब अगर कोई नाकाम हो भी जाती हैं तो सेक्शन 155 में क्या देखेंगे जी कि अगर रेवेन्यू ऑफिसर ने हुक्म सादर कर दिया हो कि आपने सालिस मुकर्रर करना है, तो वो जो बंदा है सालिस मुकर्रर नहीं करते या इनकार कर देते हैं, या बंदा ही मर जाता है या इसको डिसअलाउ कर दिया जाता है, तो फिर रेवेन्यू ऑफिसर के पास इख्तियार है कि वो सालिस अपनी तरफ से मुकर्रर कर दे। फिर क्या है जी, सालिस को अपनी तरफ से मुकर्रर कर दे। लेकिन इससे पहले हम पॉइंट ए की बात कर रहे हैं कि अगर वो नाकाम हो जाते हैं नॉमिनेट करने में, देखिए जी ये ज़रूरी तो नहीं है ना कि ऑर्डर कर दिया गया है कि जी आप जल्दी से बंदा लाएं, अब आपके पास कोई बंदा ही ना मौजूद, तो फिर क्या करेंगे आप? या दो बंदे थे, दोनों किसी वजह से एक एक्सीडेंट में मारा जाता है या एक वैसे उसको नो हो ही नहीं पता, फिर क्या करेंगे जी? तो फिर ये रेवेन्यू ऑफिसर के पास इख्तियार है ना कि वो फिर वो अपनी तरफ से वो आपको बंदा नामजद करके देगा। और अगर दोनों फ्री कैन, वो जो रेवेन्यू ऑफिसर के हुक्म के मुताबिक अगर सालिस मुकर्रर करने में उस मुकर्ररा टाइम में नाकाम रहते हैं, तो जो टाइम रेवेन्यू ऑफिसर ने तय किया वो नाकाम रहते हैं, तो फिर क्या होगा वो भी आगे देखते हैं। इफ ईदर ऑफ द पार्टीज फेल्स टू नॉमिनेट एन आर्बिट्रेटर अंडर सबसेक्शन, ये मेरे ख्याल से 2 दफ़ा लाइन आ गई, इसको हम इसको यहाँ से रिमूव कर देते हैं। ये मेरे ख्याल से 2 दफ़ा आ चुका है बार बार जी, अब मेरे ख्याल से ये ठीक है। तो पॉइंट सी में देखिए, इफ द नॉमिनेशन ऑफ एन आर्बिट्रेशन हैज बीन डिसअलाउड अंडर सबसेक्शन 2 ऑफ सेक्शन 153 and another arbitrator is not nominated within the time specified in the order under the subsection, or having been so nominated his nomination is also disallowed। तो वो कहते हैं जी कि अगर वो मुकर्रर टाइम के अंदर नहीं होता तो डेफिनेटली डिसअलाउ किया जाएगा। और पॉइंट डी में आई है, इफ अ पार्टी इंटाइटल्ड टू नॉमिनेट एन आर्बिट्रेटर इन प्लेस ऑफ अनदर आर्बिट्रेटर अंडर सेक्शन 154 फेल्स टू नॉमिनेट हिम विद इन 1 वीक, अब उसको 1 वीक का टाइम दिया जा रहा है। अब वो अगर फिर भी नहीं आता फिर क्या होगा देखिए, फ्रॉम द डेट ऑफ द कम्युनिकेशन और टू हिम ऑफ अ नोटिस रिक्वायरिंग हिम टू द मेक ऑफ नॉमिनेशन। बिल्कुल सादा सी बात थी। इफ एन आर्बिट्रेटर नॉमिनेशन बाय द रेवेन्यू ऑफिसर डाइज, अब अगर फिर मर जाता है कोई बंदा, रेवेन्यू ऑफिसर ने जो नामजद किया था बंदा मर जाता है, तो डिजायर टू बी डिस्चार्ज और रिफ्यूज और बिकम इनकैपेबल टू एक्ट, रेवेन्यू ऑफिसर में नॉमिनेट अ पर्सन एज आर्बिट्रेटर। अब दोबारा से मैं आपको बताता हूं कि वो सेक्शन 155 में क्या कहना चाहता है। अब सादा सी बात है कि रेवेन्यू ऑफिसर के हुक्म से, अब हुक्म तो उसने सादर कर दिया है जी आप सालिस मुकर्रर करें, तो वो जो सालिस मुकर्रर नहीं कर सकते थे या इनकार कर दिया उन्होंने या बंदा ही मर जाता है, तो इसको डिसअलाउ कर दिया जाता है। तो फिर क्या है जी, रेवेन्यू ऑफिसर के पास पावर्स हैं कि वो सालिस अपनी तरफ से मुकर्रर कर दें। अब वो इंतज़ार नहीं करेगा कि जी आप बंदा ढूंढे साल 6 महीने में, तो इतना तो टाइम ही नहीं होता कोर्ट के पास, इससे तो उनका कीमती वक्त जो है वो ज़ाया हो जाएगा। तो वो टाइम को सेव करते हुए वो फिर क्या करती है जी, अपनी तरफ से बंदा मुकर्रर कर देती है, क्योंकि ये उसके पास इख्तियारात हैं। अब पॉइंट 2 में वो कहता है कि अगर फ्री कैन की नामजदगी करता सालिस जो है उसमें से किसी एक भी नामजदगी को डिसअलाउ कर दिया जाए, मिसाल के तौर पे A and B 2 फ्री थे, उनको नॉमिनेट किया गया था, ठीक है, उनमें से किसी एक को डिसअलाउ कर दिया गया है, तो क्या होगा जी, तो किसी नॉमिनेशन के ऊपर कोई ऑब्जेक्शन अगर अराइज हो जाता है तो क्या होगा जी, कोई भी एतराज़ अगर हो जाता है तो इसको
ریونیو افسر حکم صادر کرتا ہے کہ اس کی جگہ آپ کوئی نیا ثالث مقرر کریں گے کتنے ٹائم کے اندر، ود ان 1 ویک. یعنی کہ آپ دیکھیں آپ نے کوئی ایسا ثالث چوز کر لیا ہے جو صرف شرف پسند ہے، مثال طور پہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یار یہ کام ٹھیک کرے گا یا نہیں، یا صرف یہ کام ہی بگاڑے گا، یا کسی پارٹی کو جیسے کوئی آبجیکشن ہو جاتا ہے، وہ کہتا ہے جی یہ بندہ تو یہ تو اس متعلقہ فیلڈ کا ہے ہی نہیں ہے، اس کو تو پتہ ہی نہیں معاملے کا، آپ اس کو بطور ثالث کیسے بنا سکتے ہیں، اور یہ تیسرے محلے کا فیصلہ آپ کیسے کروا سکتے ہیں دوسرے محلے سے، ایسا تو نہیں نہ ہو سکتا. تو پھر اگر کوئی آبجیکشن ہو جائے گا تو تب بھی آپ اس کو نئے بندے کو مقررہ ٹائم کے اندر نامینیٹ کر سکتے ہیں اور آر او کو بتائیں گے آپ. پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے جی اگر کوئی بندہ ریفیوز کر دیتا ہے، وہ وجہ کوئی بھی ہو سکتی ہے ریفیوز کی، وہ ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے یا اس کو معاملے کا نہیں پتہ یا کوئی بھی وٹس ایور از کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے انکار کی، اس فریق کو بھی ٹائم دیا جاتا ہے کہ اگر وہ مقررہ وقت کے اندر کوئی بندہ بطور ثالث پیش کرنے میں ناکام رہتا ہے تو 1 ہفتے کے اندر وہ بندہ پیش کرے گا، نامزد کرے گا. اب اگر آگے دیکھیں کہ اگر کوئی ثالث جو ہے جس کو ریونیو افسر نے مقرر کیا ہو وہ فوت ہو جاتا ہے، کام یا ناکام ہو جاتا ہے، تو پھر کیا ہے جی، پھر ریونیو افسر کے پاس اختیار ہے کہ اس کی جگہ کوئی مناسب کمپیٹنٹ بندہ بطور آربیٹریٹر وہ کر دے، نامینیٹ کر دے. یہ ہے سیکشن 155. چلیے آگے بڑھتے ہیں 157 کے اوپر، 156 کے اوپر سوری. اب 156 کیا کہتے ہیں؟ پروسیس فار اپیئرنس بیفور آربیٹریٹرس. The revenue officer shall, on the application of the arbitrators, issues the same process to the parties and witness whom the arbitrators desire to examine as he may issue in any proceeding under this act before himself. Any such party or witness shall be bound to appear before the arbitrator in the obedience to the process issued under subsection 1, either in person or by agent as the arbitrators may require. Point 3 دیکھیے, the person attending in obedience of the process shall be bound to state the truth upon any matter respecting which he is examined or make statement, and to produce such documents and other things relating to any such matter as may be specified in the process. اب وہ سیکشن 156 میں یہ بتاتا ہے کہ آربیٹریٹر کی جو کارروائی ہے وہ کیسے چلائی جائے گی، یعنی طریقہ کار ہے آربیٹریٹر کا، اگر یہ کیسے کانسٹیٹیوٹ کیا جائے گا. اب اس کے طریقہ کار کو بتایا جائے گا بھی کیسا طریقہ کار اختیار کیا جائے گا. جو ادروائز کلیکٹر ہے اس کی عدالت میں طریقہ کار استعمال ہوتا ہے. سب سے پہلے جب آربیٹریٹر کانسٹیٹیوٹ ہو جاتی ہے تو اس کا آرڈر ہو جاتا ہے. ڈیفینیٹلی کانسٹیٹیوٹ جب دیکھیں نا، آپ نے کسی کورٹ میں کیس ہی فائل نہیں کیا تو اس کو سماعت کیسے کیا جائے گا، تو وہ بات کی بات ہے. سب سے پہلے تو آپ کو کیس فائل کرنا پڑتا ہے نا، تو اس کے لیے جب کانسٹیٹیوٹ ہو جاتی ہے تو پھر اس کا آرڈر بھی ہوتا ہے. تو پھر ثالث جو ہے ریونیو آفیسر کو ایک اپلیکیشن دیتی ہے کہ جناب ہماری جو آربیٹریشن کونسل جو ہے وہ بن چکی ہے، لہٰذا ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اس میں جو بھی متعلقہ پارٹیز ہیں جن کا اس ڈسپیوٹ کے ساتھ کنسرن ہے، ان کو ایک اطلاع بطور سمن ان فریق کو جاری کر دی جائے. اب دیکھیں نا، جو ڈسپیوٹڈ پارٹیز ہوں گی، اب اگر ان کو نوٹس ہی نہیں کیا جائے گا تو پھر کیا ہوگا؟ تو نوٹس کا ہونا بھی ضروری ہے. اب یہ نوٹس بطور سمجھ جائے گا ان کو، تمام فریقین کو، کہ جناب وہ فلاں فلاں ڈیٹ ہم نے سیٹ کر لی ہے، تو آپ نے روبرو پیش ہونا ہے اور اپنا موقف جو ہے وہ آپ پیش کریں گے. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ موقف کو پیش کیسے کیا جائے گا؟ کیا وہ تحریری ہوگا؟ کیا وہ زبانی ہوگا؟ کیا وہ ڈاکومنٹری ہوگا؟ وہ جو بھی طریقہ ہوگا وہ اپنی شہادت کو ریکارڈ کروانے کا پابند ہوگا، بھلے وہ زبانی ہو، ڈاکومنٹری ہو
یا جو بھی ہو ان کے پاس ہو وہ پیش کریں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جتنے بھی فریق ہیں ڈسپیوٹ کے، ان کو جب سمن وصول ہو جاتا ہے تو ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ سمن کی تعمیل کے لیے وہ آربیٹریٹر کے سامنے وہ بذریعہ وکیل یا کسی بھی طریقے سے پیش ہو سکتے ہیں۔ وہ بھلے تھرو پلیڈر ہے یا تھرو اٹارنی ہے، وہ پیش ہو سکتے ہیں، ان کے پاس اختیار ہے۔ اور اسی طرح جو گواہان ہیں وہ آربیٹریشن کونسل کے سامنے پیش ہوں گے اور ان کو سمن وصول ہوتا ہے تو وہ شہادت دینے کے بھی پابند ہوں گے۔ تیسری بات کیا کرتا ہے جی؟ تیسری بات وہ یہی کرتا ہے کہ جو بندہ آربیٹریشن کونسل کے سامنے پیش ہوگا، اس کے لیے ضروری ہے کہ چاہے وہ فریق کا مقدمہ ہے یا فریق کا ڈسپیوٹ ہے، شامل ہے، تو اس سے کویسچن کہا جائے گا، جو بھی اسے کویسچن کیا جائے گا یا جو بھی شہادت اس سے لی جائے گی یا کوئی بھی بات اس سے جو پوچھی جائے گی تو وہ سچ بتانے کا پابند ہوگا، حقائق سے پردہ اٹھانے کا پابند ہوگا، اصل حقائق نہیں چھپائے گا، تمام باتیں حقائق پر مبنی بتائے گا، ساری باتیں بتانے کا پابند ہوگا، یعنی کہ شہادت کو ریکارڈ وہ درست طریقے سے کروائے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ پارٹیز میں تو بات کرے جی سوری میں ایسے کہہ دوں گا، نہیں، اگر وہ فالس ایویڈنس ریکارڈ کراتا ہے تو اس کو پھر سزا بھی ملے گی، وہی سزا جو آپ نے قانون شہادت میں پڑھا ہوگا کہ فالس جو ایویڈنس ہے اس کی کیا سزا ہوتی ہے، تو وہ سزا کا مرتکب ہوگا، اس کے پاس یہ اختیار ہے۔ میرے خیال سے اب آپ کو سمجھ میں آ چکا ہوگا کہ سیکشن 156 کیا کہہ رہا ہے۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں سیکشن 157 کی طرف۔ سیکشن 157 ہے award of arbitrators and presentation thereof. The arbitrators shall make an award in writing under their hands concerning the matters referred to them for arbitration and state therein their reason therefor, and any arbitrator dissenting from the award made by a majority of the arbitrator shall state the ground of this dissent. The arbitrator shall present the award to the revenue officer in person or by agent, or send the same to him by registered post. Sorry. اب وہ سیکشن 157 میں کیا کہتا ہے ملاحظہ فرمائیے، بڑی سادہ سی بات کرتا ہے کہ جو آربیٹریشن کونسل جو ہے جو بھی فیصلہ سنائے گی اس فیصلے کو اوارڈ کہا جاتا ہے، وہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں۔ اب جو ڈسپیوٹ ہے ریونیو آفیسر نے ریفر کیا ہے اس کا کوئی حل بھی تجویز کیا جائے گا۔ اب ایسا تو نہیں ہے نا کہ آربیٹریشن کے لیے بھیج دیا گیا اب اس کو کوئی حل ہی نہ نکلے، کوئی تو تجویز دے گا نا، وہ یا پاس کرے گا یا ریجیکٹ کرے گا یا کوئی تو وجوہات بتائے گا، تو وہ تحریری صورت میں بتائے گا اور ریزنیبل ہوگا، ریزنیبل ثبوت کے ساتھ بتائے گا۔ اس کے علاوہ جو بھی ڈسپیوٹ ہیں وہ سب کے سب شہادت کے ذریعے ہی ثابت کیے جائیں گے اور ڈاکومنٹری شہادت کے ذریعے ثابت کیے جائیں گے۔ اگر فیصلہ کہا جاتا ہے کہ وہ فلاں کے فیور میں ہو گیا یا مخالف کے فیور میں ہو گیا، تو اس کی پھر وہ جو وجوہات ہوں گی وہ سب کے سب تحریر میں لائے گا، پاس کرے گا، منظور کرے گا تو اس کی وجوہات لکھے گا، ریجیکٹ کرے گا تو وجوہات لکھے گا، اور اگر کوئی تبدیلی چاہتا ہے اس کے پاس اختیارات ہے نا تو پھر بھی وہ اس کی وجوہات بتائے گا۔ اور اگر پھر بھی ریفرنس کو کسی بھی گراؤنڈ پر خارج کرتے ہوئے تو یہ ان کے لیے ضروری ہے کہ آربیٹریشن کے لیے وہ ان سب کو وجوہات تحریر کریں۔ پوائنٹ 2 میں کیا کہتا ہے کہ اس کے بعد فیصلہ جب تحریری ہو جائے گا پھر آربیٹریشن کونسل وہ خود یا ان کے ماتحت آفیسر اصالتاً بھی وہ خود ریونیو آفیسر کے دفتر میں جمع کروا سکے گا اور اپنے فیصلے کو یا وہ کسی نمائندے کے ذریعے بھجوائے گا یا بذریعہ ڈاک بھجوائے گا تاکہ ان کے اوپر مزید کارروائی کی جا سکے۔ یہ ہے سیکشن 157۔ اب آگے بڑھیے 158 میں کیا کہتا ہے۔ 158 ہے سیکشن 158 پروسیجر آن
प्रेजेंटेशन ऑफ अवार्ड, अब फैसले को कैसे सुनाया जाएगा उससे रेलिवेंट है ये सेक्शन, बहुत इजी है। व्हेन द अवार्ड हैज़ बीन रिसीव्ड, जब फैसला वसूल हो जाएगा, द रेवेन्यू ऑफिसर शैल फिक्स अ डेट, तो क्या है जी वो एक तारीख को फिक्स कर देगा फॉर द कंसिडरेशन ऑफ द अवार्ड, उस फैसले को देखते हुए। यानी कि जब फैसला जो है वो रेवेन्यू ऑफिसर ने वसूल कर लिया है, वो ख्वा किसी भी तरीके से वसूल किया, डाक के ज़रिए किया है, असालतन के नुमाइंदे के ज़रिए वसूल किया है, या फिर वो रेवेन्यू ऑफिसर के ऊपर एक जो ख्वा वो किसी भी तरीके से उसने वसूल कर लिया है, तो उस पर वो फैसले को फिर उसके ऊपर एक मेंशन डेट कर देगा ताकि उसको मुलाहिजा कर सके, और मज़ीद प्रोसीडिंग के लिए ज़रूरी है कि वो आगे फर्दर जारी करे उसको, और उसके बाद फिर एक तारीख फिक्स हो जाती है। और जो 158 सब सेक्शन 1 के तहत तो तारीख जो मुकर्रर होती है वो आरओ जितने भी फ्रीकैन होते हैं उन सबको बुलाता है और उन तमाम फ्रीकैन को समाअत फरमाता है। अच्छा, समाअत भी फरमा लिया, फिर क्या होगा, फिर अगर कोई ऑब्जेक्शन अरेज होता है तो फिर क्या है, फिर उसको भी वो नोट करेगा, नोट करने के बाद फिर एक नई तारीख दे देता है। ये है सेक्शन 158। अब आगे बढ़िए, सेक्शन 159 बहुत छोटा सा सेक्शन है और नहायत सादा सा है, बस समझने की ज़रूरत है। सेक्शन 159 इफेक्ट ऑफ अवार्ड, फैसला कैसे मुतासिर होगा, फैसले का असर क्या होगा। द रेवेन्यू ऑफिसर में एक्सेप्ट, रेवेन्यू ऑफिसर चाहे तो उसे मंजूर कर ले, मॉडिफाई तब्दील कर ले, और रिजेक्ट द अवार्ड या फैसले को रिजेक्ट कर दे। रिकॉर्डिंग हिज रीजंस फॉर डूइंग सो इन हिज डिसीजन रिस्पेक्टिंग द डिस्प्यूट विच वाज रेफर्ड टू आर्बिट्रेशन। अब अगर वो मंजूर करेगा तो उसकी वजूहात लिखेगा, एक्सेप्ट करेगा तो उसकी वजूहात लिखेगा, मॉडिफाई करना चाहता है तो उसकी भी वजूहात लिखेगा कि वो क्यों तब्दील करना चाहता है, क्यों अमेंडमेंट करना चाहता है, तो वो उसकी वजूहात भी लिख देगा। 2 में देखिए, 2 में ज़रा यहाँ भी इसकी करेक्शन कर लेते हैं। An appeal shall lie from the decision of the revenue officer made under subsection 1 as if arbitrator had not been appointed. पहले तो वो सादा सी बात बता चुका है कि जो फैसला है उसका क्या असर होगा, यानी कि क्या नतीजा निकलेगा फैसले का, जो रिजल्ट होगा वो क्या होगा, वो रेवेन्यू ऑफिसर ही निकालेगा। क्योंकि रेवेन्यू ऑफिसर जो है जब फ्रीकैन को समाप्त कर लेगा और कोई ऑब्जेक्शन जो होगा उसको भी नोट कर लेगा, उसके बाद अगर रेवेन्यू ऑफिसर मुनासिब समझे कि ये हकीकत पर मबनी है या सब बातें दुरुस्त हैं, तो इसमें कोई जो झोल वगैरह भी नहीं है, तो फिर वो उसको अवार्ड को एक्सेप्ट कर लेता है, मंजूर कर लेता है। और अगर वो डिस्प्यूट समझे तो वो उसको नामंजूर भी कर सकता है, या कोई तब्दीली करना मकसूद हो तो वो रेवेन्यू ऑफिसर तब्दीली भी कर लेता है, उसके पास इख्तियारात हासिल हैं। जब भी अवार्ड को रिजेक्ट किया जाएगा, एक्सेप्ट किया जाएगा, अमेंड किया जाएगा, तो हर सूरत हाल में उसको रीज़न भी पेश करना होंगी, तहरीर में लाएगा वो। और फिर वो पॉइंट 2 में कहता है 159 सब सेक्शन 2 में कि अगर वो अवार्ड मंजूर हो जाता है या मुस्तरद हो जाता है या तब्दील हो जाता है, तो रेवेन्यू ऑफिसर के फैसले से मुतासरा फरीक जो है उसके पास ये इख्तियार हासिल है कि उस हुक्म के खिलाफ अपील का एक राइट इस्तेमाल कर सकता है। ये कौन सा सेक्शन दे रहा है, वो 159। कि अगर वो समझता है कि जनाब मेरे साथ ज्यादती हुई, अभी भी मेरे साथ फैसला ठीक नहीं किया गया, तो उसके पास अपील का एक राइट मौजूद है, वो सेक्शन 159 देता है। आगे बढ़िए, आखिरी सेक्शन है सेक्शन 166 आर्बिट्रेशन चैप्टर जो है 12, इसका आखिरी सेक्शन है 160 160 आर्बिट्रेशन एक्ट नॉट टू अप्लाई टू आर्बिट्रेशन अंडर दिस चैप्टर। यानी कि ये जो आर्बिट्रेशन का जो चैप्टर है ये एप्लीकेबल नहीं होगा, सादा सी बात बताएगा बस वो। नथिंग इन द आर्बिट्रेशन एक्ट 1940 एक्ट नंबर 10 ऑफ 1940 शैल अप्लाई टू एनी आर्बिट्रेशन अंडर दिस चैप्टर। यानी वो ये सादा सी बात में ये कहना चाहता है कि अब सेक्शन 160 में सादा सी बात ये है कि आर्बिट्रेशन एक्ट जो है वो शैल नेवर बी अप्लाई 1940, यानी ये जो
آربیٹریشن ایکٹ ہے 1914 کا، اس کے تحت جو بھی مقاصد حاصل کرنے ہیں یا ان مقاصد کے حصول کے لیے آربیٹریشن ایکٹ 1940 جو 40 ہے، جو ادروائز ایکٹ بک لا ہے، جو ایک قانون ہے، وہ اپلائی نہیں ہوگا۔ شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔